स्पॉट टीवी के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, किसी मुल्क की हिफाजत की ज़िम्मेदार उस मुल्क की अफ़वाज होती हैं जो दिन रात जाग कर हमें सुकून की नींद सोने का मौका फराहम करती हैं। किसी भी मुल्क की फ़ौज उस मुल्क का दिफा तो मजबूत बनाती ही हैं, मगर उस मुल्क या रियासत में एक ऐसा इदारा भी होता है जो पस पर्दा रहकर किसी मुल्क की सलामती में अहम किरदार अदा करता है। इस इदारे को हम खुफिया इंटेलिजेंस एजेंसीज या फिर सीक्रेट सर्विसेज का नाम देते हैं। ये लोग अजब जहन और गज़ब की महारत रखते हैं। दिखने में ये लोग हम आम इंसानों जैसे ही होते हैं, मगर इनके अज़ाइम और मकासद बहुत ही बड़े होते हैं। ये लोग हो सकता है हमारे दरमियान ही मौजूद हों, हो सकता है किसी रेहड़ी या ठेले पर बैठा शख्स खुफिया एजेंट हो, या फिर हो सकता है किसी सड़क किनारे फुटपाथ पर गंदे गलीज कपड़ों में मलबूस शख्स, या फिर हो सकता है किसी भीड़ में भीख मांगने वाला शख्स इसी कबीले से ताल्लुक़ रखता हो। ये लोग कहीं भी, किसी भी जगह, किसी भी रूप में और किसी भी नाम के साथ मुल्क कौम की अंदरूनी दुश्मनों से हिफाजत करते हैं। ये लोग जेम्स बॉन्ड के भी बाप होते हैं और ज़रूरत पड़ने पर किसी भी मुश्किल सूरत हाल से खुद को निकाल सकते हैं। इनके नज़दीक इनका मिशन ही इनकी अवलीन तरजीह होता है। तकरीबन हर मुल्क में ही खुफिया एजेंसियां होती हैं जो अपने वतन की सालमियत की हिफाजत करती हैं। आज की वीडियो में दुनिया की 5 सबसे बेहतरीन और पावरफुल एजेंसीज यानी इंटेलिजेंस एजेंसीज की लिस्ट लेकर हाजिर हुए हैं, जिनका पूरी दुनिया में ढंका बजता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो नंबर 5, रॉ। दोस्तों, अगर आप करंट अफेयर्स के थोड़े बहुत ही शायक हैं तो आपने यकीनन रॉ यानी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग का नाम तो सुना ही होगा। ये पड़ोसी मुल्क इंडिया की सबसे बड़ी खुफिया एजेंसी है जो अंदरूनी और बैरूनी खिलफशार का अहसन तरीके से सामना करती है। पहली बार सुनने में ये मालूम होता है कि रॉ शायद कोई छोटी मोटी मालूमात इकट्ठा करने वाली एजेंसी होगी, मगर यहाँ हम आपको बताते चले कि ये एक बैनुल अक़वामी लेवल की एक तगड़ी एजेंसी है। रॉ की बुनियाद 1968 में रखी गई, जिसके अहम मकासद में मुल्क को अंदरूनी और बैरूनी खतरात से बचाना था। जैसा कि एजेंसी का नाम वेल नोन है, वैसे ही एजेंसी नहायत खुफिया और सीक्रेटिव है। चंद बैनुल अक़वामी अफवाहों और न्यूज़ रिपोर्ट्स के मुताबिक रॉ के एजेंट्स पूरी दुनिया में फैले हुए हैं और ये एजेंसी आधी दुनिया की एजेंसियों के साथ ताउन भी करती है। रॉ के बारे में कहा जाता है कि ये CIA और मोसाद के साथ मिलकर पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI पर कड़ी नज़र रखती है। नंबर 4, CIA। दोस्तों, अगर आप हॉलीवुड की मूवीज़ देखना पसंद करते हैं तो यकीनन आपने CIA यानी सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी का नाम सुन रखा होगा। ये अमेरिका की सबसे अहम खुफिया एजेंसी है जिसका काम पूरी दुनिया के मामलात में टांग अड़ाना और दहशत फैलाना है। ये एजेंसी बैरून मुल्क से हर तरह की इंटेलिजेंस मालूमात इकट्ठा करती है। चूँकि इसका हवाला हमारी हर दूसरी हॉलीवुड की मूवीज में मिलता है, इसीलिए ये एक मारूफ एजेंसी भी है जिसकी बुनियाद साल 1945 में रखी गई। इसलिए ये दुनिया की चंद कदीम तरीन खुफिया एजेंसियों में शुमार होती है। CIA हर किस्म के बैरूनी खतरात से नबरद आजमा होती है जिससे US का अमन खराब होने का खदशा हो। ये एजेंसी वैसे तो कई अहम टास्क पूरे करती है, मगर चंद अहम तरीन टास्क में दहशतगर्दी की रोकथाम, दूसरे ममालिक के न्यूक्लियर हथियारों पर नज़र और मुख्तलिफ एशियाई ममालिक में अदम इस्तेहकाम पैदा करना है। CIA के एजेंट्स इस वक्त पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। नंबर 3, सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विसेज। दोस्तों, SIS के नाम से जानी जाने वाली सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विसेज बरतानिया के खुफिया इंटेलिजेंस ब्यूरो है। अगर आप जेम्स बॉन्ड की मूवीज़ शौक से देखते हैं तो यकीनन आपने MI6 का नाम भी सुना होगा। ये SIS दरअसल वही MI6 है। MI6
محض ہالی ووڈ کی موویز میں ہی اپنے جلوے اور شان و شوکت نہیں دکھاتی، بلکہ حقیقت میں بھی دنیا کی ایک بہترین اور تربیت یافتہ ایجنسی ہے۔ MI6 کی بڑی ذمہ داریوں میں شامل تمام اندرونی ایشوز کو بہتر بنانا اور ان پر نظر رکھنا ہے۔ ان کے خفیہ ایجنٹس پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں اور وہ معلومات اکٹھی کر کے SIS کو پہنچاتے ہیں۔ ملک کے اندرونی معاملات MI5 سنبھالتی ہے، جو بین الاقوامی معلومات MI6 اکٹھی کرتی ہے۔ ان میں اہم دہشت گردی، نیوکلیئر ہتھیار، منشیات کی اسمگلنگ اور چند بڑے سنگین جرائم شامل ہیں۔ 100 سال پہلے قائم ہونے والی MI6 دنیا کی سب سے پرانی انٹیلیجنس ایجنسی بھی ہے۔ نمبر 2، موساد۔ ناظرین، اگر آپ حالات حاضرہ پر تھوڑی بہت نظر بھی رکھتے ہیں تو یقیناً آپ نے موساد کا نام بھی سن رکھا ہوگا۔ اسرائیل کی سب سے اہم ترین ایجنسی ہے۔ اسرائیل جو کہ ایک ایٹمی طاقت بھی ہے، مگر ساتھ ساتھ ظالم اور فاسق بھی ہے۔ اسرائیلی انٹیلیجنس کی دراصل 3 حصے ہیں، جن میں موساد ایک ہے، باقی 2 میں شین بیت اور امان شامل ہیں۔ یہ تینوں خفیہ ایجنسیاں موساد کی رہنمائی میں تمام ملکی اور غیر ملکی خطرات پر کڑی نظر رکھتی ہیں۔ یہ ایجنسی پوشیدہ آپریشنز بھی سر انجام دیتی ہے، اس لیے اس کا ایک کاؤنٹر ٹیررزم یونٹ بھی ہے جس کا نام کہ ڈان ہے۔ موساد کے ایجنٹس بہت ہی زیادہ ظالم اور تربیت یافتہ ہوتے ہیں، جو کسی بھی حالات سے نکلنے کا فن جانتے ہیں۔ موساد اپنے ان ایجنٹس کی مدد سے دنیا بھر میں خفیہ قتل و غارت کرواتی ہے۔ یہ ایجنسی، جسے موساد کہتے ہیں، اوورسیز معلومات اکٹھی کرنے کے لیے CIA اور را کا بھی سہارا لیتی ہے۔ یہ تینوں ایجنسیاں پاکستان کے خلاف اور اندر بھی سرگرم رہنے کی کوشش کرتی ہیں۔ نمبر 1، ISI۔ ناظرین، جس وقت ہم سکون کی نیند سوتے ہیں، اس وقت پاک آرمی اور ISI کے جوان اندرونی اور بیرونی دشمنان پر نظر رکھے ہوتے ہیں۔ ISI یعنی انٹر سروسز انٹیلیجنس پاکستان کی اور دنیا کی سب سے بہترین خفیہ ایجنسی ہے، جو پاک آرمی کے انڈر رہ کر اپنے فرائض سر انجام دیتی ہے۔ اس ایجنسی کی بنیاد سال 1948 میں ایک برٹش آرمی جنرل نے رکھی اور اس وقت سے ہی یہ ایجنسی دنیا کی واحد پروکار ایجنسی ہے جو بالکل بے عیب ہے، جس پر کرپشن کا ایک بھی داغ نہیں ہے۔ ایجنسی کے آمدنی فرائض اور امور میں شامل ملکی اور غیر ملکی خطرات کا سامنا کرنا ہے۔ ISI تمام جنگی حالات میں ملک کو تمام خطرات سے محفوظ رکھتی ہے۔ ایک غیر سرکاری اندازے کے مطابق اس وقت پاکستان سمیت پوری دنیا میں لگ بھگ 10,000 ISI ایجنٹس پھیلے ہوئے ہیں، جو مختلف شناخت نام اور پیشوں کے ساتھ اپنے مشن کی تکمیل کر رہے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ISI دنیا کی واحد ایسی ایجنسی ہے جس پر سب سے کم فنڈز لگائے جاتے ہیں، مگر اس کی ایفیشنسی اور قابلیت دنیا بھر میں نمبر 1 ہے۔ حالیہ طور پر ملک سے غیر ملکی جاسوسوں کی گرفتاری اور آرمی میں سے چند کرپٹ اور غدار افسران کی گرفتاری بھی ISI کا ہی ایک کمال ہے۔ اس ایجنسی کے کام کرنے کا اسٹائل پوری دنیا سے الگ ہے۔ دنیا بھر کے ممالک اور انٹیلیجنس ایجنسیاں اس بات کی متعارف ہیں کہ ISI دنیا کی سب سے بہترین ایجنسی ہے۔ دوستوں، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کر لیں، کیونکہ آپ کو ایسی دلچسپ ویڈیوز ملتی رہیں گی۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔